बड़ी बात भी है। सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने क्या कहा, मैं इन दो नामों से वक्फियत रखता हूं, इन दो नामों को मैं जानता हूं। आखिर का रात हो जाती है, वक्त गुजर जाता है, अपने घर के अंदर तशरीफ फरमा गए, अचानक से दरवाजे पे दस्तक आती है, पूछते हैं कौन है, बताया जाता है आपका दोस्त अबू बकर सिद्दीक है रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। यहाँ पे आपके जहन के अंदर ये बात होना भी जरूरी है, मक्का के अंदर सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जो सबसे जिगरी और करीबी दोस्त थे वो बकर सिद्दीक थे रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। आप आगे जाके इसकी मिसाल जब मैं दूंगा तो आपको बात समझ आएगी किस कदर करीबी दोस्त थे। दरवाजे पे दस्तक आती है, बाहर आते हैं, पूछते हैं अबू बकर कैसे आए हो रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। कहा दावत तबलीग लेके आया हो, इस्लाम की दावत लेके आया हो। जहन तो पहले से बन चुका था, क्यों ख्वाब देख चुके थे, जहन तो पहले से तैयार हो चुका है। दावत तबलीग लेके आया हो, इस्लाम की दावत लेके आया हो, दावत देते हैं, कबूल कर लेते हैं और कहते हैं अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मेरी एक शर्त है, एक मेरी शर्त है, आप मेरी वो शर्त मानने के लिए तैयार हैं? जी हाँ, आपकी शर्त मानने के लिए तैयार है। कौन सी शर्त है? कहा मेरा दोस्त है जिसका नाम तलहा बिन उबैदुल्लाह है रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वो भी चाहते हैं इस्लाम कबूल करे। दोनों दोस्तों को जो ख्वाब आया था उसकी तरफ इशारा कर रहा हूं, वो भी चाहते हैं इस्लाम कबूल करे, उनको भी साथ ले जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कहा चलती है, ले चलते हैं, दोनों को साथ लेके चले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, इस्लाम कबूल कर लिया, मुसलमान हो गए। सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जैसे मुसलमान हुए, आपके चचा हाकम बिन अबुल आस बिन उमैया को पता चला कि मेरा भतीजा उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुसलमान हो चुका है। आकर पूछते हैं भतीजे आप मुसलमान, आपके वालिद फौत हो चुके हैं। सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु चच्चे की परवरिश में जिंदगी बसर कर रहे थे। चचा ने पूछा आपने कलमा पढ़ लिया, मुसलमान हो गए? वत्तबअतु दीन तरक्तु दीन आबा, अपने अबू अजदाद के दीन को छोड़ दिया गया। वत्तबअतु दीन मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को कबूल कर लिया गया। आगे से जवाब देते हैं जी हाँ मैंने कबूल कर लिया है। कहा अबू अजदाद के दीन को छोड़ दिया है। हाकम ने अपने दोस्तों को, अपने करीबी रिश्तेदारों को जो नौजवान थे उनको बुलाया, कहा मेरे भतीजे को रस्सों के साथ बांध के बंद कमरे के अंदर इसको दाखिल कर दे और बंद कमरे के अंदर रहेंगे जब तक अबू अजदाद के दीन को ये इख्तियार नहीं करते और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को छोड़ते नहीं है। और उन्हें कहते हैं आपके पास दो शर्तें हैं, वरना इस हाल में आप मर जाएंगे, इस हाल में और इस बंद कमरे के अंदर आप मरेंगे। लेकिन मेरी दो शर्तें हैं, आप तौबा कर ले, तौबा कर ले, मैं आपको छोड़ दूंगा। तौबा किस बात की करनी है? जो मैंने पीछे बातें की है वो यहां आ रही है। तौबा किस बात की करनी है? कहा मेरी दो शर्तें हैं, इन दो शर्तों से तौबा कर दे, मैं आपको यहां से छोड़ दूंगा। दो बातें कौन सी है? पहली बात यह है अबू अजदाद के दीन पे वापस आ जाए, वापस आ जाए अबू अजदाद के दीन पे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को आप छोड़ दे। दूसरी शर्त आपकी क्या है? कहती है अपने दोनों दोस्तों के साथ ताल्लुक खत्म कर दे। कौन से दो दोस्त? पहला दोस्त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आज के बाद आपने मुलाकात नहीं करनी है, ताल्लुक खत्म कर दे। दूसरा सैयदना अबू बकर सिद्दीक है रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इनके साथ अपना ताल्लुक खत्म कर दे। ये दो मेरी शर्तें आप मान ले, मैं आपको छोड़ देता हूं। कहा ये दोनों शर्तें आपके काबिल कबूल नहीं है। सजा देते हैं, बड़ी ही सजा देते हैं। रात गुजर जाती है, आखिर चचा हकम बिन अबुल आस और बिन उमैया जाते हुए सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला से कहते हैं आप इस हाल में फौत होंगे, इस हाल में आप मरेंगे और आप कवारे ही मर जाएंगे, आपको कोई भी रिश्ता देने के लिए तैयार नहीं है। ये उनके यहाँ एक जुमला है और टार्चर करने वाला ये जुमला है। अरब के यहाँ ये दस्तूर होता था, किस तरह बड़े लोगों को रिश्ते देते थे और रिश्ते पेश करते थे। कहा आप कवारे बगैर शादीशुदा आप मरेंगे। सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं ये जुमला उनका मुझे बहुत शदीद तकलीफ दी, उसने शदीद तकलीफ दी। इस कदर मैं रात को दुआ करता रहा,
اللہ رب العالمین سے پوری رات دعا کرتا رہا. جیسے صبح ہوئی بھاگتے ہوئے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے پاس جاتے ہیں. ابوبکر صدیق کہتے ہیں تاریخ دمشق کے اندر البدایہ و نہایہ کے الفاظ پڑھ رہا ہوں. کہتے ہیں عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کو میں نے دور سے دیکھا, وہ آ رہی ہیں. میں نے دیکھا وہ زمین کے اوپر نہیں چل رہے ہیں, میں نے دیکھا کہ وہ اڑتے ہوئے آ رہی ہیں, جیسے ان کے پاؤں کے نیچے فرشتوں کے پر ہوں اور اڑتے اور بھاگتے ہوئے میرے پاس آ رہی ہیں. میں نے پوچھا ہے عثمان رضی اللہ تعالیٰ کو کیوں بھاگ رہے ہیں, کس چیز نے آپ کو پریشان کیا ہے؟ کہا چچا نے رات کو یہ جملہ کہا تھا آپ کمارے مریں گے. میں نے پوری رات دعا کی ہے اللہ رب العالمین سے, دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے اپنایا ہے اور پوری رات میں نے دعا کی ہے اے اللہ ایسا گھرانہ مجھے دے دے جس کے روح زمین کے اوپر سارے لوگ مجھ پر رشک کریں. میں دعا کرتا رہا اور مجھے لگتا ہے اللہ رب العالمین نے میری دعا کو قبول کر لیا ہے. کیسے؟ ابوبکر صدیق بتا رہی ہے آپ کی دعا کو اللہ تعالیٰ نے کیسے قبول کیا. اس سے ایک دن پہلے ابو لہب کے دونوں بیٹے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں بیٹیوں کو طلاق دے کے چلے گئے تھے. کہا آپ کی دعا قبول ہو چکی ہے, آپ نے جو رات کو دعا کی ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا کو قبول کیا ہے. ہاتھ تھامتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے جاتے ہیں, وہاں رشتہ مانگتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بڑی بیٹی جو دوسرے نمبر پہ تھی سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ کا نکاح کر دیتے. واقعہ آگے بڑا طویل ہے لیکن اس کو اختصار کے ساتھ کام لے رہے ہیں, وقت کم ہے باتیں زیادہ ہے. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کی سیرت عظمت یہ تمہید تھی. شاید کہ آپ کو موضوع سمجھ آ گیا ہوگا. آج کے عنوان اور ٹاپک کیا ہے کہ سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ کی سیرت, آپ کا مقام, آپ کی شخصیت, آپ کا انداز, دین کے ساتھ محبت, دین کے ساتھ الفت, دین کے اوپر عمل کرنا, آپ کی شخصیت کس قدر یہ گامزن تھی دین کے اوپر چلنے کے لیے. جیسے کہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چند دن پہلے ایک شخص نے آپ کی گستاخی کی ہے, آپ کی شان میں گستاخی کی ہے اور پورے مسلمانوں کے دلوں کو ٹھوس پہنچائی ہے. اسی کے متبادل بتایا جا رہا ہے کہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ شخصیت کتنا عظیم شخصیت ہے اور کتنا اعلیٰ شخصیت ہے اور خلیفہ سوم ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دوہرے دوات ہے اور آپ کی بڑی فضیلت اور اہمیت ہے. آپ اندازہ لگائیں سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کی بہت زیادہ خوبیاں بھی ہے. آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی ایک امتی, کسی ایک صحابی یا پہلے جتنے بھی انبیاء گزرے ہیں کسی نبی کے ایک حواری کو اتنا مقام نہیں ملا, اتنا خوبیاں نہیں ملی جتنا خوبیاں سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کو اللہ رب العالمین نے عطا کی ہیں. بڑی خوبیاں عطا کی ہے, ان خوبیوں کا کئی بار ذکر ہو چکا ہے. آج سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کی شخصیت کو, آپ کی علمی شخصیت کو, آپ کی اعلیٰ شخصیت کو اور آپ کی فضائل کو دوسرے انداز سے آج دیکھتے ہیں. آپ اندازہ لگائے آپ کی شخصیت کس طرح بلند و بالا ہے, صحابہ کرام سے ذرا سا منفرد ہے, الگ ہی آپ کی شخصیت نظر آتی ہے. کیسے؟ صرف ایک بات کریں گے اور بات ٹائم مکمل ہو چکا ہوگا. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ روایات بیان کرتے ہیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث بیان کرتے ہیں, لوگوں تک پہنچاتے ہیں, روایات لیتے ہیں, لیکن وہی روایات بیان کرتے ہیں, وہی احادیث بیان کرتے ہیں جن احادیث کو, جن روایات کو آپ نے بذات خود اپنے کانوں سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہے, یا ان روایات کو بیان کرتے ہیں جن کو اپنے آنکھوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عمل کرتے ہوئے دیکھا ہے. یہاں پہ میرا یہ کہنا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ صحابہ کرام جتنا روایات بیان کرتے تھے ایک دوسرے سے ان کی روایات غلط ہوتی تھی, میرا مطلب ہرگز یہ کہنا نہیں ہے. اور سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ صحابہ کرام ایک دوسرے سے روایات لیتے تھے, آگے بیان کرتے تھے, کیا ان کی روایت نعوذ باللہ جھوٹی ہے؟ یہ مطلب ان کا ہرگز نہیں ہے.
لیکن سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہی روایات کو بیان کرتے ہیں. یہ آپ کے ایمان کا تقاضا ہے اور حدیث کے اندر بڑا احتیاط کرتے ہیں کہ انہی الفاظوں کو انہی چیزوں کو بیان کیا جائے جو بذات خود میں نے سنی ہے اور جب میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. کہیں یہ نہ ہو